अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्मोग की वजह से सुबह के वक्त भी काफी अंधेरा था। नमाज फजर के बाद मैं वॉक के लिए निकला। रास्ते में एक कब्रिस्तान था, वहां से गुजरा तो मुझे अजीब किस्म की आवाज सुनाई दी। पहले तो मैंने इग्नोर किया, लेकिन जूं जूं मैं आगे बढ़ा आवाज में भी शिद्दत आ गई। मैंने सोचा कि कब्रिस्तान जाकर देखूं तो सही, आखिर क्या मामला है। जब मैं नजदीक पहुंचा तो ये मंजर देखकर मेरी चीखें निकल गईं, क्योंकि कब्र खुली हुई थी और उस कब्र के बाहर दो खौफनाक गहरी आंखों वाले। मैं उस वक्त अपने काम की वजह से इस इलाके में नया नया आया था। मेरा कल ही इस इलाके में ट्रांसफर हुआ था। ये इलाका एक पथरीला इलाका था, यानी कि यहाँ पर इर्द गिर्द काफी पहाड़ थे और यहाँ पे पहाड़ों के दरमियान में वाक़ था। इसके गिर्द पत्थर थे, हर तरफ हर जगह पत्थर ही दिखाई देते थे और ये ऊंचा होने की वजह से यहाँ पर ठंड भी बहुत होती थी। अमूमन अभी इस मौसम में तो दूसरे इलाकों में थोड़ी बहुत गर्मी होती है, लेकिन यहाँ पर सर्दी मुकम्मल तौर पर पड़ रही थी। यहाँ पर स्मोक का राज चारों तरफ था और उस स्मोक की वजह से आज 15 दिन हो गए थे कि सूरज ही न निकला था। सर्दी हद से ज्यादा बढ़ रही थी। तभी असल में मैं अपनी तमाम जिम्मेदारियां पूरी कर रहा था। जिम्मेदारियों के साथ साथ मैं अपनी नमाजों को भी वैसे ही अदा कर रहा था जैसे मैं रोजाना के मामूल के मुताबिक किया करता था। मेरे नजदीक उस वक्त तक मेरी कमाई में बरकत ना पड़ती थी जब तक मैं नमाज ना पढ़ता था। मेरी नमाज मेरे दिल का सुकून था। इसी वजह से मैंने अपनी तमाम तर मसरूफियात को बाला ताक रखते हुए नमाजों का सिलसिला वैसे ही जारी रखा हुआ था। ऊपर से ये मेरा पसंदीदा मौसम था, सर्दियां थीं और सर्दियों में तो वैसे भी अल्लाह ताला की इबादत करना मेरे दिल को बहुत सुकून देता था। चुनाचे मैं उसमें रोजाना सुबह सवेरे उठता और फिर अल्लाह ताला की कुदरत कामिला को देखकर, उसके तमाम हुस्न को देखकर मैं फितरी तौर पर अल्लाह ताला की कुदरत कामिला का बहुत दिलदादा हो जाता। मैं उठता और नमाज पढ़ता था। नमाज पढ़ने के लिए मैं रोजाना ही मस्जिद का रुख करता था। उस रोज भी मैंने मस्जिद का रुख किया, क्योंकि ये नया इलाका था और यहाँ पर मेरी ड्यूटी का दूसरा दिन था। सुबह सवेरे मैंने उठकर नमाज पढ़ी और फिर इसके बाद मैंने उस इलाके का रुख किया था। कल का सारा दिन मेरा ड्यूटी पे गुजरा और फिर रात में सो गया और फिर आज सुबह ही मैं उठा और मैंने मस्जिद का रुख किया। मस्जिद मेरे घर से काफी दूर थी। मैंने वहां पर पैदल जाना मुनासिब समझा। मैं पैदल चलता हुआ उस मस्जिद की तरफ चला गया। चूंकि मैं उस इलाके से अभी नावाकिफ था, इसीलिए मैं मस्जिद को जानता न था, लेकिन कुछ लोग मुझे रास्ते में मिल गए थे। मैं उनके पीछे कदम से कदम मिलाता हुआ उनके साथ ही मस्जिद की तरफ चला गया और फिर वापसी पर मैंने एक सड़क किसी दूसरी जानिब जाती देखी थी। ये सड़क एक सरसब्ज जगह यानी खेतों की तरफ जा रही थी। मैंने सोचा कि मैं वॉक कर लेता हूँ। मैं शहर से था, इसी वजह से मुझे यहाँ पर वॉक करना अच्छा लग रहा था। मैं अक्सर औकात वहां शहर में बने पार्कों में सुबह सुबह सवेरे सवेरे वॉक किया करता था। उस रोज भी मैं वॉक करने के लिए निकला था। ये जगह काफी सुनसान और वीरान थी। स्मोग हर तरफ फैला हुआ था और स्मोग की वजह से आसपास की चीजें धुंधला गई थी, साफ दिखाई ना दे रही थी। स्मोग इतनी ज्यादा थी कि 2 फुट के फासले पर पड़ी चीज भी नजर ना आती थी। ऐसे में इधर उधर देखना मुहाल था, लेकिन इस हसीन मौसम में मुझे वॉक करना अच्छा लग रहा था। मैं मुस्कुराता हुआ अपनी वॉक को जारी रखे हुए था। मैंने इस सफर में अपने आप को वॉक करने के लिए वक्फ कर दिया। मैं जल्दी से भागता हुआ वॉक कर रहा था। मैंने इधर उधर देखना मुनासिब ना समझा, लेकिन मैं काफी आगे निकल चुका था। मुझे मालूम नहीं था कि मैं कितना आगे जा चुका हूँ, लेकिन ये गांव था और छोटा सा गांव था। मैं जानता था कि अगर मैं बहुत दूर भी निकल गया तो क्या था, दूर नहीं जाऊंगा और वापस अपनी जगह पर आ खड़ा होऊंगा। यानी ये गांव एक गोल एरिया में था। ये गोल था, अगर मैं फिरता भी तो दोबारा उसी जगह पर आ खड़ा होता जहां से मैं चला था।
चुनाचे मैंने यहीं से अपनी वॉक का आगाज किया और वॉक करते करते मैं आगे निकल गया। मुझे नहीं पता था कि मैं आगे किस जगह तक निकल आया हूँ, लेकिन मुझे जल्दी अंदाजा हो गया कि ये एक कब्रिस्तान है। इस जगह पर मुझे एक आवाज सुनाई दे रही थी। ये आवाज अजीबो गरीब थी। कभी यूं लगता कि जैसे कोई बिल्ली रो रही हो, कभी लगता कोई इंसान चीख रहा हो, और कभी लगता था जैसे खौफनाक जानवर धाड़ रहे हों। खैर, मैंने इस आवाज को पहले तो नोटिस ना लिया, लेकिन क्योंकि मुझे लगता था कि ये थोड़ा जंगली इलाका है और शायद यहाँ पर कुछ जंगल के जानवर पाए जाते हों, मैं यही सोच रहा था। मैंने उन आवाजों का नोटिस न लिया और खामोशी से चलता रहा। जंगलों में रहना मेरा काम था और जंगल के जानवरों से निपटना भी मुझे आता था, और मैं इसी फील्ड में काम करता था, इसलिए मैं मुतमईन होकर चल रहा था। लेकिन तब मेरे औसान खता हुए, जब मुझे यूं महसूस हुआ कि ये आवाज किसी जानवर की नहीं बल्कि किसी कब्र से आने वाली है, और जहां पर मैं खड़ा हूं ये कब्रिस्तान है। मैं ये देख कर हक्का बक्का रह गया। मैंने उस आवाज को कुछ ज्यादा गौर से सुना और मैं उस आवाज के ताक़ुब में आगे बढ़ने लगा। मैं अपनी बात भूल चुका था, मैं अब उसी आवाज के पीछे था। वो आवाज बहुत अजीबो गरीब थी। मैं जू आगे बढ़ रहा था, वो आवाज और खौफनाक होती जा रही थी। मेरा दिल दहलने लगा था और अचानक से ही मेरा दिल बहुत जोर जोर से धड़कने लगा। एक खौफ सा तारी होने लगा था। एक अजीब सी कैफियत थी। मैं नहीं समझ सकता था, क्योंकि मैं कभी भी आज तक किसी भी चीज से न डरा था। हर चीज में अल्लाह का नाम लेकर कूद जाता था। किसी जानवर को पकड़ना होता था या किसी मावराई मखलूक को देखकर वहां से अपना काम निकलवाना होता था, मैं हर जगह पर कूद पड़ता था, अल्लाह का नाम लेता था, डरे बिना उस जगह पर अपना काम शुरू कर देता था। लेकिन आज ये काम मुझे थोड़ा खौफ में मुब्तला कर रहा था। ये आवाज इतनी भयानक थी कि मेरा दिल चीर रही थी। उस आवाज से मुझे कुछ होने लगा था। मेरा दिल आहिस्ता आहिस्ता खौफ में मुब्तला होने लगा था और मैं फिर भी उस आवाज की जानिब बढ़ रहा था, क्योंकि मुझे तजस्सुस था। मैं नहीं जानता था कि ये आवाज कहाँ से आ रही है और क्यों आ रही है और ये किस चीज की आवाज है। मुझे खौफ से ज्यादा तजस्सुस हो रहा था। मैं आगे बढ़ रहा था। स्मोग इतनी ज्यादा थी कि 2 फुट के फासले पर रखी गई चीज भी साफ दिखाई ना दे रही थी। मैं इसीलिए आगे बढ़ रहा था। तभी मेरा पांव किसी चीज से टकराया और मैं लड़खड़ाकर नीचे गिरते गिरते बचा। मैंने सर उठाकर देखा तो सामने कब्र थी। मैंने उन कब्रों के साथ ही इधर उधर देखने की कोशिश की, क्योंकि आवाज यहीं कहीं से आ रही थी। फिर मैंने जब महसूस किया कि वो आवाज इन कब्रों से आगे वाली कब्र से आ रही थी, एक तो ये कब्रिस्तान इतना वीरान था कि मुझे खौफ महसूस हो रहा था, लेकिन फिर भी अल्लाह का नाम लेकर मैं यहाँ दाखिल हो गया। मैंने आगे बढ़कर इधर उधर देखना शुरू किया, क्योंकि स्मोग ज्यादा थी। इसी वजह से मुझे कुछ ज्यादा ही आगे होना पड़ा। मैंने गौर करके देखा तो सामने कब्र थी और उस कब्र का मंजर देखकर मेरा दिल दहलने लगा था। मेरे तो पांव तले से जमीन निकल गई थी। मैंने चीखों को रोकने के लिए अपने मुंह पर हाथ रख लिए थे। ऐसा मंजर मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार देखा था। मैं चाहे जितना भी काम कर चुका था, चाहे कितनी ही रातों को मैंने काम किए थे, या फिर मैंने कितने ही कब्रिस्तानों के साथ वाले जंगलों में काम किया था, लेकिन मुझे कहीं पर भी ऐसा नजारा देखने को न मिला था जैसा आज मिल रहा था। मैं धड़कते दिल के साथ मजीद आगे हुआ। मैंने देखा तो उस कब्र के पास ही 2 बड़ी बड़ी गहरी आंखों वाले 2 सांप बैठे थे। वो सांप जैसे ही कब्र पर अपना पूंछ मारते या फिर अपना मुंह मारते तो कब्र दहलने लगती और उसमें से खौफनाक आवाजें आना शुरू हो जाती। मैंने ये देखा तो मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई थी। दिल था कि उछलकर जैसे अभी हलक में आ गया हो, और आंखें थी कि भर आई थी। मैं एकदम से डर गया था। मुझे लग रहा था जैसे कि कब्र का अजाब मेरे ऊपर नाजिल हो रहा हो। ऐसे मैंने बहुत से वाकयात सुने थे कि कब्रों पर अजाब नाजिल होते हैं। मरने के बाद इंसान जो कुछ करता है उसके अजाब इंसान को कब्र में भी दिया जाता है और उसके बाद अगली जिंदगी में जहन्नम में भी दिया जाएगा। लेकिन मैंने कभी आंखों से नहीं देखा था
اور شاید یہ پہلا عذاب تھا، یہ شاید یہ سانپ تھے اور بھوکے تھے، یہ بڑے بہت بڑے سانپ تھے۔ میں نے انہیں دیکھا، میں نے جلدی سے اپنے ارد گرد دیکھا، مجھے کہیں پر ایک چھڑی پڑی ہوئی ملی۔ میں جلدی سے اس چھڑی کو اٹھایا اور زمین پر زور زور سے مارنے لگا۔ میں زمین پر زور زور سے مارتا ہوا آگے بڑھا تو وہ سانپ جلدی سے وہاں سے نکلے اور کسی غار میں چھپ گئے۔ سموگ اتنی زیادہ تھی کہ میں ان کو چھپتا ہوا نہ دیکھ سکا، لیکن میں نے دیکھا تھا کہ وہ اس کی قبر سے ہٹ گئے تھے۔ دل میرا ابھی بھی دھڑک رہا تھا، دھک دھک کر رہا تھا، اور اتنے خوفناک سانپ میں نے زندگی میں پہلی بار دیکھے تھے۔ سانپ تو اکثر میں دیکھتا رہتا تھا کیونکہ جنگلوں میں میرا کام ہوا کرتا تھا، اور جنگلوں میں طرح طرح کے جانور اور طرح طرح کے سانپ پائے جاتے ہیں، لیکن اس طرح کے سانپ میں نے کبھی نہ دیکھے تھے۔ خیر، میں نے اس قبر پر کھڑے ہو کر فاتحہ پڑھی، اور پھر اس قبر کے مکین کو میں نے اس فاتحہ کا ثواب ایصال ثواب کیا، اور پھر میں نے اپنی بات شروع کر دی۔ اب میرا دل بے چین اور اداس ہو گیا تھا۔ میں نے افسردگی سے اس قبر کو دیکھا اور پھر تمام قبروں پر نظر دوڑائی۔ ساتھ ساتھ کی ایک دو قبروں پر بھی میری نظر پڑتی تھی، جبکہ باقی قبریں سموگ کی وجہ سے میری نظر سے دور ہو جاتی تھی۔ میں نے ان تمام قبروں پر اس فاتحہ کا ثواب ایصال ثواب کیا اور پھر اپنے گھر کی راہ لی تھی۔ دل میرا ابھی تک دھڑک رہا تھا، اور جو کپ کپی اور خوف طاری تھا مجھ پر، اس کی میں سمجھ نہیں آ رہا تھا مجھے کہ آخر یہ کیا وجہ ہے، یہ کیا معاملہ ہے۔ خیر، میں اس وقت خاموشی سے اپنی واک کرتا چلا جا رہا تھا۔ آج پھر میں انجانے میں اسی قبرستان میں داخل ہو گیا تھا۔ ایک بار پھر سے میری سماعت میں وہی آوازیں ٹکرانے لگی تھی۔ میری سماعت سے جیسے ہی وہ آوازیں ٹکرائیں، ایک دم سے میرا دل ایک بار پھر سے اچھل کر میرے حلق میں آ بیٹھا تھا۔ میری ٹانگیں ایک بار پھر سے کپ کپانے لگی تھی اور میرے ماتھے پر پسینہ آنے لگا تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، لیکن ایک قبرستان تھا۔ میں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ڈر بھی بہت زیادہ رکھتا تھا، اور پھر مرنے کے بعد جو باتیں ہیں، کبھی مسجد میں امام مسجد جب نماز کے بعد کرتا تھا، جب کو بیان کرتا تھا تو ایمان افروز بیان کرتا، اور اس میں جب قبر کا ذکر آتا تو سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے، اور قبر کے عذاب سے ہمیشہ ہی مجھے بہت خوف آتا تھا۔ میں تو یہ باتیں بھی نہ سنتا تھا۔ جب بھی امام مسجد اس بارے میں بات کرنا شروع کرتا تھا، میں فوراً سے مسجد سے اٹھ کر باہر نکل آتا تھا۔ لیکن اب کی بار جب میں نے اپنی آنکھوں سے عذاب کسی پر نازل ہوتا دیکھا تو مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ کل تو میں نے اس بات پر یقین نہ کیا، مجھے لگا تھا کہ شاید یہ سانپ ہیں، یہ بھوکے ہیں اور اپنے کھانے کی تلاش میں آئے ہیں، یا پھر ان کے رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ لیکن آج پھر میں نے دیکھا، آج تو میری حالت اور خراب ہو گئی تھی، کیونکہ آج میں نے عجیب سی بلیوں کو اس قبر کے اوپر بیٹھا رینگتے پایا تھا۔ وہ بلیاں بار بار اپنے اگلے ہاتھوں کے پنجوں سے اس قبر کی چہرے کی سائڈ کھرچتی، اور پھر قبر دہلنے لگتی، اور اس میں سے آواز آنا شروع ہو جاتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا کہ ان بیلیوں کی آوازیں ہیں، اور کبھی کبھی لگتا کہ جیسے یہ قبر سے آوازیں آ رہی ہیں۔ میں نے پھر سے قریب ہو کر دیکھا تو وہ بلیاں تھیں اور اس کی قبر پر لوٹ رہی تھی۔ یہ قبر وہی تھی اور آوازیں بھی ویسی تھی، لیکن اب جانور بدل چکے تھے۔ کل دو سانپ تھے اور آج دو بلیاں تھیں۔ بلیاں کی کافی خوفناک تھی۔ میرا دل ایک بار پھر سے لرز گیا تھا۔ مجھے یہ واقعہ بہت زیادہ دہلا رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر میں کیا کروں۔ میں نے ایک بار پھر سے ان بلیوں کی طرح آوازیں نکالی اور انہیں بھگایا۔ وہ اسی قبر پر سے میری آواز سنتے ہی بھاگ نکلی تھی۔ یہ بلیاں ویسے ہی ڈر گئی تھیں جیسے عام بلیاں ڈر جاتی ہیں، لیکن ان کی آوازیں عام بلیوں جیسی نہ تھیں۔ ان بلیوں کی آوازیں کافی خوفناک تھیں۔ مجھے ایک بار پھر سے ڈر لگ رہا تھا، میری ٹانگیں کانپ رہی تھیں اور میرا دل دھک دھک کر کے میرے حلق میں آ رہا تھا۔ میں نے ایک بار پھر سے اس قبر پر فاتحہ پڑھی اور ایصال ثواب میں نے اس قبر سمیت اس کے ارد گرد کی تمام قبروں پر کیا،
اور تمام قبروں کی طرف دیکھتا ہوا میں پھر سے واپس ہو لیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ آخر ایسا یہ کیا ماجرا ہے کہ میں اس سارے واقعے سے کافی ڈرتا ہوا اور دہلتا ہوا محسوس کرتا ہوں۔ میں نے آج تک کبھی ڈر اور خوف محسوس نہیں کیا تھا، لیکن اس واقعے کے بعد میرا دل کافی خوف زدہ رہنے لگا۔ مجھے امام صاحب کی وہ باتیں یاد آتی ہیں جب ہمارے محلے میں ہمارے مسجد میں بیٹھے ہوئے امام صاحب نماز کے بعد خطبہ دیتے اور کہتے تھے کہ اے اللہ قبر کے عذاب سے محفوظ رکھ۔ ان کی ہر دعا میں بھی یہ شامل ہوتی تھی۔ وہ اللہ تعالی سے ہمیشہ یہی دعا کرتے تھے کہ یا اللہ تعالی ہم سے قبر کا عذاب دور رکھ، ہم سے قبر کا عذاب ہٹا دینا، ہم تیرے عذاب کو جھیلنے کے قابل نہیں۔ لیکن میں اکثر سوچا کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ تو اتنے رحمان ہے، اتنے رحیم ہے، وہ اپنے بندوں پر اتنا رحم کرتے ہیں، اور وہ بھلا اپنے بندوں کو جب وہ زمین میں چلے جائیں گے تو بھلا وہ اپنے بندوں پر کیوں عذاب نازل کرے گا؟ وہ تو اتنا رحمان ہے اور رحیم ہے۔ میں نے اکثر ایسی باتیں بھی سنی تھیں کہ فلاں کی قبر سے عذاب نازل ہوا، فلاں کی قبر سے فلاں چیز نکلتی دیکھی، فلاں کی قبر پر فلاں چیز دیکھی، لیکن میں نے کبھی یقین نہ کیا تھا۔ یہ باتیں مجھے صرف افسانوی لگتی تھیں، لیکن اب جب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا تو مجھے اب یقین آ گیا کہ قبر پر بھی عذاب نازل ہو سکتا ہے۔ لیکن میں اسی سوچ میں تھا کہ آخر یہ انسان ہے کون، اور اس انسان کی قبر پر عذاب کیوں نازل ہو رہا ہے؟ کیونکہ اس روز میرا کام بہت زیادہ تھا، اس لیے میں نے گھر کی راہ لی اور میں جلدی جلدی تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا اپنے گھر کی جانب آیا۔ میں نے یہاں پر چائے بنائی، چائے پی اور پھر میں نے تیاری کی اور پھر سے میں اپنے کام کاج میں لگ گیا تھا۔ یہاں کے جنگلات کی دیکھ بھال کرنا میرا فریضہ تھا۔ میں یہاں کے جنگل کی طرف نکل گیا۔ میرا سارا دن اسی کام میں گزر گیا تھا۔ سارا دن مجھے اپنے کاموں کی وجہ سے وہ بات یاد ہی نہ آ سکی۔ میں نے تہیہ کیا ہوا تھا کہ میں یہاں کے لوگوں سے اس قبر کے بارے میں دریافت کروں گا، لیکن مجھے موقع ہی نہ مل سکا۔ میرے کام ہی اتنے زیادہ ہو گئے، میری ڈیوٹی سارا دن جاری رہی۔ میں بیوی بچوں کے چکروں سے تو آزاد تھا، لیکن اپنی اس ڈیوٹی کے چکروں سے آزاد نہ تھا۔ اس نوکری نے میری جان کبھی نہ بخشی تھی، چاہے کیسے مجبوری آ جاتی، چاہے کچھ بھی ہو جاتا، مجھے اپنی نوکری سے غفلت نہ برتنی پڑتی۔ مجھے کچھ بھی کر کے اپنی ساری ڈیوٹی نبھانی پڑتی تھی۔ اسی وجہ سے آج کا دن بھی میرا سارے کا سارا اسی ذمہ داری میں گزرا تھا۔ میں اپنی ڈیوٹی پر تھا۔ جب میں شام واپس آیا تو میں تھک ہار کر سو جانا چاہتا تھا۔ میں نے اپنی شام کی نماز اپنے گھر میں ادا کی اور اپنا کھانا بنانے لگا۔ کھانا بنانے کے بعد میں نے کھانا کھایا اور اپنے لیپ ٹاپ پر اپنے سارے دن کی رپورٹ اپنے اوپر کے عملے کو بھیجنے لگا۔ اپنی تمام تر رپورٹ اپنے اوپر کے عملے کو بھیجتے ہوئے میرے ذہن میں ایک بار پھر سے دھماکہ ہوا اور وہ ساری بات مجھے یاد آ گئی۔ مجھے وہ قبر یاد آئی اور 2 دن کے اس واقعے نے مجھے ایک بار پھر سے جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ میں نے جلدی سے کمپیوٹر میں وہ سارے دن کی رپورٹ ٹائپ کی اور اپنے عملے کو اوپر کی جانب بھیج دی، اور پھر میں اس بارے میں سوچنے لگا تھا۔ رات کافی ہو چکی تھی۔ میں نے وضو کیا اور ایک بار پھر سے گھر میں نماز ادا کی۔ نماز ادا کرنے کے بعد میں نے اس قبر کے مکین کے حق میں دعا کی تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ کون تھا، اس پر عذاب کیوں نازل ہو رہا تھا، یا پھر اس کی قبر پر ایسے خوفناک قسم کے جانور بیٹھ کر آخر کیوں غصہ نکال رہے ہوتے تھے اور عجیب عجیب آوازیں کیوں نکال رہے ہوتے تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن میں نے اپنے دل ہی دل میں اس کے بارے میں بہت ساری دعا کی تھی اور اس کے عذاب میں کمی کی بھی دعا کی تھی۔ میں نے اس کے لیے 1 سپارہ قرآن کا پڑھا اور اس کی اصالِ ثواب کر دیا۔ پھر میں نے ایک بار پھر سے اس کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور میں نے اللہ تعالی سے فریاد کی کہ میں نہیں جانتا کہ یہ انسان کون ہے، اس کے گھر والے کون سے ہیں۔ میں تو یہاں پر نیا آیا ہوں اور مجھے یہ وقت بھی نہیں ملتا کہ میں اس کے لیے کچھ پوچھا کروں۔ آج کسی وجہ سے اگر اس پر عذاب نازل ہے تو میں اس کے لیے کچھ صدقہ خیرات کروں۔
اور اسے اس عذاب سے چھٹکارا دو، لیکن میں ایسا نہیں کر پا رہا۔ اللہ تعالی جی میری اس چھوٹی سی چیز کو اس کے لیے باعث مغفرت بنا دیجئے اور اس کی قبر سے عذاب ہٹا لیجئے۔ میرے دل میں ایک دم سے اس کے لیے احساس جاری ہو گیا تھا، میرا دل نرم ہو گیا تھا اور میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ میں اس کی جگہ پر خود کو رکھ کر محسوس کر رہا تھا۔ اس کے بارے میں سوچ کر میں نے اپنے دل ہی دل میں ایسے سوچنا شروع کر دیا کہ جیسے اس پر کیسا کیسا عذاب نازل ہوتا ہوا ہوگا۔ میں نے سنا تھا کہ جب انسان مر جاتے ہیں اور قبر میں چلے جاتے ہیں تو اس کی قبر پر اگر چھوٹی سی چونٹی بھی رینگ جائے تو اس کو تکلیف ہونے لگتی ہے، اور آج جب میں نے 2 مرتبہ یہ سب کچھ ایک قبر پر ہوتے دیکھا، کبھی میں نے اس کی قبر پر سانپوں کو لوٹتے دیکھا اور کبھی میں نے اس کی قبر پر بلیوں کو لوٹتے دیکھا، تو مجھے ایک دم سے خوف محسوس ہونے لگا تھا۔ میں اس کا درد اپنے دل میں محسوس کر رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے مجھ پر ہی یہ عذاب نازل ہو رہا ہو۔ خیر میں نے اپنے آنسوؤں کو پونچھا اور اس کے لیے سچے دل سے دعا کی اور پھر میں سو گیا۔ رات کافی زیادہ ہو چکی تھی، اسی لیے میں سونا ہی بہتر سمجھا اور پھر میں سو گیا۔ ہمیشہ کی طرح میری آنکھ ایک بار پھر سے صبح سویرے ہی کھل گئی تھی اور میں نے ایک بار پھر سے وضو کیا اور مسجد کی جانب نکل گیا۔ آج میں نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ میں اس کے بارے میں پوچھ کر ہی رہوں گا۔ اس روز جب میں نماز کے لیے باہر نکلا تو ایک بار پھر سے میرے ساتھ کچھ لوگ مل گئے تھے۔ میرے پیچھے سے کچھ لوگ آ رہے تھے، میں نے ان کے لیے ٹھہرنا مناسب سمجھا اور پھر ان کے ساتھ ہی میں مسجد کی طرف چل دیا۔ میں نے سوچا کہ نماز ادا کرنے کے بعد ہی میں ان لوگوں سے اس کے بارے میں بات کروں گا۔ اس روز کچھ لوگ اتفاقاً میرے ساتھ ذکر و اذکار کے لیے ٹھہر گئے تھے۔ جیسا کہ ہمیشہ کا میرا یہی معمول تھا کہ میں نماز کے بعد ذکر و اذکار میں لگ جاتا تھا اور گھنٹے 1.5 گھنٹے بعد ہی میں مسجد سے نکلتا تھا۔ مسجد سے نکلنے کے بعد میں واک کرنے چلا جاتا تھا۔ واک کرنے کے بعد جب میں واپس آتا میں اپنے لیے چائے بناتا تھا اور ٹوسٹ بنا کے اور چائے بنا کے میں ناشتہ کرتا اور ناشتہ کرنے کے بعد میں پھر سے اپنی ڈیوٹی سنبھال لیتا۔ آج بھی میرا یہی ارادہ تھا، لیکن میں آج ذکر و اذکار سے پہلے ہی اس معاملے کو حل کرنا چاہتا تھا۔ آج میرے ساتھ 2 لوگ رکے تھے اور میں نے ان سے کہا کہ آپ دونوں سے مجھے کوئی بہت ضروری بات کرنی ہے۔ وہ لوگ ذکر و اذکار کے بعد جب جانے لگے تو میں نے ان سے کہا اور پھر وہ میری بات پر خاموشی کے ساتھ میرے پاس بیٹھ کر مجھ سے پوچھنے لگے کہ آخر کیا بات ہے۔ میں نے تمہید باندھی اور کہنا شروع کیا۔ میں نے کہا کہ آپ تو جانتے ہیں کہ آپ اسی علاقے کے رہنے والے ہیں۔ آپ جانتے ہوں گے کہ یہاں پر ایک قبرستان ہے جو اس مسجد کی دائیں طرف واقع ہے۔ وہ میری بات کو غور سے اطمینان سے سن رہے تھے اور میری ہاں میں ہاں ملا رہے تھے۔ میں نے ان سے کہا کہ یہاں پر مسجد کی دائیں طرف ایک قبرستان واقع ہے۔ انہوں نے ہاں میں سر ہلایا۔ پھر میں نے ان سے کہا کہ میں روزانہ اس طرف ہی واک کرنے کے لیے نکلتا ہوں، لیکن میں نے یہاں پر ایک عجیب و غریب واقعہ ہوتے دیکھا ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ اس قبرستان میں ایک قبر ہے۔ میں نے ایک دن دیکھا کہ اس قبر سے آوازیں آ رہی تھی اور میں اس آواز کے پیچھے جب گیا تو وہاں پر 2 بہت بڑی آنکھوں والے گہری آنکھوں والے سانپ بیٹھے تھے اور پھر میں نے انہیں چھڑی کی مدد سے بھگایا تو وہ وہاں سے بھاگ گئے۔ اور پھر کل بھی ایسا ہوا۔ جب میں وہاں پہنچا تو وہاں پر 2 خوفناک بلیاں بیٹھی تھیں اور اسی قبر پر لوٹ رہی تھیں اور بری بری آوازیں نکال رہی تھیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے۔ میں اپنے دل میں اس واقعے سے بہت خوف زدہ ہوا اور میں اس علاقے میں نیا تھا، اسی وجہ سے مجھے ان چیزوں کے بارے میں نہیں پتا تھا۔ مجھے اس علاقے کے کسی بھی انسان کے بارے میں کوئی معلومات نہیں تھی۔ میں اس کے بارے میں معلومات چاہتا تھا لیکن مجھے وقت ہی نہیں مل پا رہا تھا۔ اسی وجہ سے میں نے یہ ارادہ کیا کہ آج میں آپ لوگوں سے
उसके बारे में मालूमात हासिल करके रहूंगा। वो दोनों मेरी तरफ देखने लगे और मुझसे कहने लगे कि वो कौन सी कब्र है और तुमने ऐसा क्या देखा है, चलो हमें भी कुछ दिखा दो। उनकी बातों से मुझे लग रहा था जैसे उन्हें भी तजस्सुस होने लगा था और उनके चेहरों के रंग भी बदल गए थे। वो मेरी बातें और मेरी बातों में सच्चाई देखकर मेरे पीछे पीछे चलने लगे। मुझसे कहने लगे कि तुम हमें उसी जगह पर ले चलो जिस जगह पर तुमने ये वाकया देखा। मैंने उन दोनों को अपने पीछे आने का कहा। आज चूंकि मामूल से कुछ ज्यादा ही लेट हो गया था, इसी वजह से मैं ये देख कर हैरान था कि यहाँ से मुझे अब इंसानों की भी आवाज आ रही थी। धुंध और स्मोक तो वैसे ही छाई हुई थी, खैर आवाज अब भी वैसे की वैसी ही आ रही थी। मैंने उन दोनों को अपने पीछे आने को कहा और जब हम उस कब्र के करीब पहुंचे तो हमें उस कब्र पर आज कुछ और लोग भी खड़े मिले थे। उन लोगों का कहना था कि आज भी उन लोगों ने कोई वैसी ही चीज देखी थी, शायद मैं पिछले 2 दिनों में अजीब चीजें देख रहा था। और फिर सब लोग एक दूसरे का मुंह तक रहे थे। सबके चेहरों पर खौफ और घबराहट तारी थी। सब लोग छोटे छोटे मुंह बनाकर एक दूसरे को देख रहे थे। मैं हैरतज़दा खड़ा उन सब को देख रहा था। मेरे सामने खड़े 2 लोग भी एक दूसरे को देखने लगे थे। मैंने उन्हें देखा और उनसे पूछा कि आखिर क्या मामला है। उन्होंने कहा कि हमारे साथ चले आओ। फिर हम तीनों उन लोगों तक पहुंचे। वो 2-3 लोग वही थे जो मेरे साथ नमाज पढ़ने के लिए आए थे, क्योंकि आज जुमा का दिन था और जुमा के दिन मामूल के मुताबिक यहाँ के तमाम लोग अपने रिश्तेदारों की कब्रों पर फातिहा पढ़ने के लिए आते थे। आज ये लोग भी फातिहा पढ़ने के लिए आए हुए थे और मैं वक्त से पहले कुछ लेट हो गया था। इसी वजह से मैं वक्त पर ना पहुंच सका था और आज उन लोगों ने वैसा ही वाकया देख लिया था। तब मैं फिर से आगे बढ़ा और मैंने पूछा कि भाई साहब, आखिर ये क्या माजरा है। मैं पिछले 2 दिन से यहाँ पर अजीब अजीब चीजें देख रहा हूँ। मेरा तो दिल दहलने लगता है, अल्लाह ताला माफ करे, लेकिन इस कब्र पर आखिर क्या माजरा है। ये हर चीज मुझे यहीं पर दिखाई देती है। तभी उन लोगों ने कहा कि ये इंसान जो मर गया कि जवान लड़का था और उसकी माँ बूढ़ी थी, उसका बाप चल बसा था और उसकी माँ ही उसकी वाहिद कफील थी। जब ये बड़ा हुआ तो ये माँ के साथ नाफरमानी करने लगा और बदतमीजियां करने लगा था। माँ की कोई भी बात न सुनता था और माँ को ऊपर से डांटता था और उस पर हाथ भी उठा देता था। खुदा का करना यूं हुआ कि एक रोज जब ये माँ पर चिल्लाकर और उसे मार पीट कर घर से निकला तो वापस घर की तरफ ना आ सका और उसे उसकी माँ के हुक्म से फिर यहाँ पर तदफीन मिली थी। उसकी माँ उसके लिए अभी तक रोती है, लेकिन उस पर अल्लाह ताला की यह अजाब इसी वजह से नाजिल हुआ होगा क्योंकि ये अपनी माँ की नाफरमानी करता था और माँ बाप की नाफरमानी करने वाले का अंजाम बुरा होता है। इसके साथ तो अल्लाह ताला ने यही वादा कर रखा है कि जो माँ बाप की नाफरमानी करेगा उस पर अजाब नाजिल होगा और उस पर वाकई में अजाब नाजिल हो रहा था। अल्लाह ताला माफ करे। मैंने अपने दोनों कानों को हाथ लगाए और फिर मैं सोच में पड़ गया। मैं भी तो अपनी अकेली माँ को उस शहर में छोड़कर यहाँ आया था। मुझे भी तो हफ्ता भर होने को था और मैंने भी तो वापस अपनी माँ को कॉल नहीं की थी, ना ही उनका हाल अहवाल पूछा था। मुझे एकदम से अपनी माँ की याद सताने लगी थी। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे थे। उस कब्र के अजाब का सोचकर मुझे अपनी माँ याद आने लगी थी। मुझे महसूस होने लगा था कि मेरी नौकरी इतनी खौफनाक है कि मैं अपनी नौकरी पर कभी भी जान दे सकता हूँ और हो सकता है कि तब तक मैं अपनी माँ से मुआफी ना मांग सकूं और अपनी माँ की खिदमत ना कर सकूं। तभी मैंने वापसी की ली और पहले उन लोगों को पैसे दिए कि वो लोग उस कब्र के इंसान के लिए कुछ खैरात कर दें और फिर मैं पीछे की तरफ लौट गया। मैं यही सोचते सोचते अपने घर की जानिब चल पड़ा था कि कहीं ऐसा न हो कि मैं भी माँ बाप के नाफरमानों में शामिल हो जाऊं।
मैंने अब अपने घर की तरफ राह ले ली, जहां पर मेरे बूढ़े माँ बाप मेरा इंतजार कर रहे हैं। और अब मैं आप लोगों से भी इल्तिजा करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ कि आप लोग भी अपने माँ बाप की कदर करें, और जिनके माँ बाप जिंदा हालत में मौजूद हैं वो उनके साथ रहमी से पेश आए और उनकी नाफरमानी से बचें, वरना अल्लाह ताला का अजाब कभी भी हम पर नाजिल हो सकता है। अल्लाह ताला हम सबको अपने वालिदैन की फर्माबरदारी करने की तौफीक अता फरमाए।